अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम रोज़नामचा के साथ मैं हूं आपका मेज़बान वसीम साबिर और आज मैं मौजूद हूं थाना शादरा में, जहां पर पुलिस की जानिब से दो ऐसे मुल्ज़मान को गिरफ्तार किया गया जिन्होंने ना सिर्फ पुलिस एहलकार को फायरिंग करके जख्मी किया बल्कि अपने ही साथियों को गोली का निशाना भी बनाया। और अगर बात की जाए मुल्ज़मान की तो दो मुल्ज़मान इंतहाई खतरनाक और साबका रिकॉर्ड याफ्ता हैं जो कि इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन शादरा ने उनको गिरफ्तार किया है। मुल्ज़मान के हवाले से फिर मैं बताता चलूँ कि मुल्ज़मान ने जो है वो फायरिंग करके पुलिस एहलकार को जख्मी किया था और अपने साथी को कत्ल किया था। जिस तरह से FIR के मुताबिक ये बात सामने आई है कि दो मुल्ज़मान को मोटरसाइकिल पर रुकने का इशारा किया था, जिन्होंने मोटरसाइकिल तेजी से भगा दी। उसके बाद जब पुलिस ने उनका ताक़ुब किया तो पुलिस पार्टी पर मुल्ज़मान ने फायरिंग की। फायरिंग के नतीजा में पुलिस एहलकार के सीने पर गोली लगी और वो जख्मी होकर अस्पताल जा पहुंचा, जबकि अपने ही साथी की फायरिंग से एक शख्स जो है वो मारा गया। अमूमन देखने में आता है कि लाहौर पुलिस के जवान जिस तरह से दीदा दिलेरी के साथ बारिश हो, तूफान हो, अंधेरी हो, दिन हो, रात हो, सुबह हो, शाम हो, नाकाबंदी करते हैं मुख्तलिफ जगहों पर। जराइम पेशा अनासर को बाकायदा तौर पर जो है वो रोका जाता है, उनकी तलाशी ली जाती है और कभी कभार इस तरह से भी होता है कि जो है वो पुलिस पार्टी पर फायरिंग भी की जाती है। तो इसी फायरिंग के नतीजा में शादरा पुलिस स्टेशन का जो है वो एक जवान भी जख्मी हुआ था जो कि अस्पताल जा पहुंचा था और अल्लाह तबारक ताला ने उसको जो है वो नई जिंदगी दी। लेकिन डाकू इस तरह से बुखला गया था कि अपने ही साथी को गोलियों का निशाना बनाया और वहां से फरार होने की कोशिश कर रहा था। ताहाल पब्लिक ने इसको पकड़ने की कोशिश की लेकिन वहां से फायरिंग करता हुआ ये फरार हो गया। दो मुल्जिम जो है वो शादरा इन्वेस्टिगेशन इंचार्ज ने गिरफ्तार किए हैं। बाकायदा तौर पर इसका मुकदमा दर्ज किया गया और इसके बाद जो है वो DIG इन्वेस्टिगेशन कामरान नादिल और SSP इन्वेस्टिगेशन अनूस मशहूद चौधरी की जो है वो जेर सदारत एक बाकायदा तौर पर मीटिंग की गई और मुल्जिम की गिरफ्तारी का टास्क दिया गया, जिस पर जो है वो मकसूद गुजर यहाँ पर DSP तैनात है शादरा, जिनके पास शादरा टाउन और शादरा पुलिस स्टेशन है, जिन्होंने दिन रात जो है वो थानेदारों के साथ में खुद मेहनत करके और बाकायदा तौर पर जो है वो जदीद टेक्नोलॉजी को बुरुए कार लाते हुए मुल्जिम की गिरफ्तारी अमल में लाई। दो मुल्जमान जो है वो गिरफ्तार किए गए हैं। मुल्जमान की जानिब भी चलेंगे और इसके अलावा इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन से भी बात करेंगे किस तरह से मुल्जिम को गिरफ्तार किया गया। सबसे पहले इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन की जानिब चलेंगे, उनसे बात करेंगे कि तमाम वाकया क्या था और वाकया किस दिन हुआ था और मुल्जमान की गिरफ्तारी कब अमल में लाई गई। हमारे साथ चलिए। जी बिल्कुल, मेरे साथ यहाँ पर इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन मुमताज़ गुराया मौजूद हैं जो कि इस केस के तफ्तीशी भी हैं। बाकायदा तौर पर इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन थाना शादरा में तैनात हैं और बाकायदा DIG इन्वेस्टिगेशन की जानिब से कहा गया था कि मुल्जमान की गिरफ्तारी हर सूरत यकीनी बनाई जाएगी। इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन की जानिब चलते हैं और बात करेंगे दो मुल्जमान को किस तरह से गिरफ्तार किया गया। सर आपका बहुत शुक्रिया, आपने मेरे प्रोग्राम को टाइम दिया। दो मुल्जमान इंतहाई ख़तरनाक, ना जिसने देखना कि कोई यूनिफॉर्म वाला मोटरसाइकिल के पीछे आ रहा है, ना इसने किसी प्राइवेट शहरी को देखना, ना जाने इनके दिमाग में कौन सी ऐसी बात है कि हर शख्स को ये गोलियां मारते फिरते हैं और बाकायदा अस्पताल भी छोड़ के वहाँ से फरार हुआ। तमाम वाकया वकूआ क्या है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मोरखा 1/6 का वकूआ है 23 का कि हमें सुबह 6:15 पर 15 की कॉल मसूल हुई कि रावी अस्पताल में एक डेड बॉडी है। मैं और मेरे साथ मेरा स्टाफ और SHO साहब मुतलका खुरम शहजाद साहब हमने फौरी तौर पर मूव किया और हम रावी अस्पताल पहुँचे। वहाँ से हमने CCTV कैमरा जो चेक किए। दो लड़के बाइक पे आते हैं, इस लड़के को मरने वाले को इब्रार को साथ लेकर और उसको स्ट्रेचर में डालकर अंदर जब अस्पताल में ले जाते हैं, इनको यकीन हो जाता है कि इसकी डेथ हो गई है और ये मोटरसाइकिल से वहाँ फरार हो जाते हैं। इनको डर लग गया कि बंदा मर गया तो इससे पहले कि पुलिस आके गिरफ्तार करे ये वहाँ से रफू चक्कर हो गए। जी, इसी वाक़े को हमने आगे बढ़ाते हुए CCTV कैमरा जात की मदद से और जो इनके पास बाइक थी उससे इनको ट्रेस करना शुरू कर दिया और ये मौके से इस वजह से भाग गए कि हम अरेस्ट ना हो जाएं। हालांकि इन्होंने खुद ही अपने दोस्त को फायर मारा है और वहाँ छोड़कर उसी जगह पे ये मैंने ऑब्ज़र्व किया कि ये जो बंदे इसको छोड़ के जा रहे हैं ये इसके हमराही हैं। अगर किसी और बंदे ने फायर मारा होता है, इसके तमारदार होते, इसको अस्पताल लेकर आते तो फिर वहाँ इसको छोड़ के ना भागते। इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन का कहना है कि पहले ही जब ये CCTV फुटेज देखी गई
تو وہاں سے چھٹی ہرس نے کام کیا، کیونکہ ممتاز گرایا اس سے پہلے بھی بہت سارے تھانوں میں بطور انچارج انویسٹیگیشن کام کر چکے ہیں، بڑے بڑے جو ہے وہ ڈاکو، بڑے بڑے دہشت گردوں کو گرفتار کر کے جیل بھجوایا ہے۔ ملزمان کے حوالے سے جو چھٹی ہرس رکھتے ہیں پولیس افسران، جس طرح سے ممتاز گرایا ایک منجے ہوئے پولیس آفیسر ہیں، انہوں نے سی سی ٹی وی فوٹیج میں دیکھ کے اس بات کا اندازہ لگا لیا کہ جو لوگ اس کو یہاں چھوڑ کے جا رہے ہیں وہ باقاعدہ طور پر یہ اس کے اپنے ساتھی ہیں، کیونکہ جو ایس ایچ او شادرہ بھی ان کے ساتھ موجود تھے اور ان سے بھی کہا گیا کہ یہ ان کے اپنے ہی دوست لگتے ہیں جو کہ اس کو یہاں چھوڑ کے فرار ہو گیا، کیونکہ اگر کوئی اور بندہ ہوتا تو پہلے وہ شاید اس کو یہاں لے کے ہی نہ آتا جس کی ڈیڈ باڈی تھی، اور اگر اس کے کوئی تعلق والے نہیں تھے تو ایسا کوئی معاملہ سامنے نہ آتا۔ ملزمان کو سی سی ٹی وی فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے، ایک طرف جو ہے وہ کوہ نور نیوز کی سکرین پر فوٹیج بھی دکھائی جا رہی ہے کہ ملزمان کس طرح سے گولی مار کر اپنے ہی جگری دوستوں کے بڑے ایمان ہوتے ہیں، بڑے پیار ہوتے ہیں، دوست بھائیوں سے بھی بڑھ کے ہوتے ہیں، لیکن انہوں نے دوستی جو ہے وہ خراب کر دی، باقاعدہ اپنے ہی دوست کو قتل کیا، قتل کرنے کے بعد ہسپتال چھوڑ کے آگئے۔ ممتاز گرایا صاحب کا کہنا تھا کہ جب یہ سی سی ٹی وی فوٹیج دیکھی گئی تو مجھے شک و شبہات پیدا ہو گئے، یہ کوئی اور نہیں بلکہ ان کا اپنا ہی ساتھی ہے۔ سر، جب پتا چلا کہ ان کا اپنا ہی ساتھی ہے، آپ کو شک پڑا سی سی ٹی وی دیکھ کر؟ جی یہ مجھے شک تھا، اس کے آگے پھر ہم نے اس کو بیک ٹریک شروع کر دیا، تو ہم نے ان کو ٹریس کرنا شروع کر دیا۔ اسی دن جب پولیس ان کے پیچھے تھی تو یہ ادھر برکت ٹاؤن کی طرف جا رہے تھے، آگے پولیس کا ناکہ تھا، عدنان کانسٹیبل آپریشن کا تھا، انہوں نے ان کو روکا ہے تو انہوں نے ان کو بھی فائر مارا ہے، تو وہ جو اس کے پیٹ میں فائر لگا ہے وہ زخمی ہو کر میو ہاسپٹل میں چلا گیا۔ پھر ہم نے ان کے پیچھے ان کی وہ سی ڈی آر وغیرہ لے کر اور کیمرہ جات کی مدد سے ہم نے ان کو ٹریس کرنا شروع کر دیا جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے۔ تو یہ کبھی گجرانوالے چلے گئے، کبھی حافظ آباد چلے گئے، یہ رکے ہی نہیں کسی جگہ پہ۔ ہم نے آخر کار ان کو ٹریس کر لیا، پھر ان کو ٹریس کر کے تو ان کو اریسٹ کر کے پھر ہم نے ان کی شناخت پیڑ کروائی ہے اور ان سے ویپن ریکور کیے ہیں، اور فرانزک ایویڈنس کی وجہ سے ہم ان کو زیادہ سے زیادہ سزا دلوائیں گے۔ گرایا صاحب، کیا ان کو شک تھا کہ ہم نے جو وقوع کیا ہے اپنے دوست کے قتل والا، اس کے بعد جو پولیس اہلکار نے ان کو موٹر سائیکل پہ رکنے کا اشارہ کیا، ان کے دل و دماغ میں یہ بات ہوگی کہ شاید اس وقوع کی بابت ہمیں پکڑنا چاہتے ہیں، تو اس نے بڑا دیدہ دلیری کے ساتھ فائر مارا اور اس کے سینے پر لگا فائر، جو کہ ابھی ہسپتال میں ہے، یا اس کو ڈسچارج کر دیا گیا؟ ڈسچارج کر دیا گیا، اس کا ٹریٹمنٹ جاری ہے، ہسپتال سے ڈسچارج ہے، کافی دن وہ اسپتال میں داخل رہا ہے۔ میں عموماً کہتا ہوں اپنے پروگراموں میں، جس طرح سے آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور بھی کہتے ہیں، ڈی اے جی انویسٹیگیشن بھی کہتے ہیں، پنجاب پولیس کے جو ہے وہ بہت سارے ایسے جوان ہیں، خاص کر اگر لاہور میں ہم بیٹھے ہیں، لاہور کی بات کی جائے تو 1400 سے زائد پولیس اہلکار افسران جو کہ اپنے سینے پر گولیاں کھا کر اپنے خالق حقیقی سے جا ملے ہیں اور اس وقت جنت الفردوس میں اپنا مقام بنائے بیٹھے ہیں۔ خاص کر اگر دیکھا جائے تو پولیس لائن قلعہ گجر سنگھ میں جب انٹر ہو جاتے ہیں تو وہاں پر یادگار شہداء بنی ہوئی ہے، جو کہ ہماری اور آپ کی شہریوں کی جان مال عزت کی حفاظت کرتے ہوئے پولیس ملازمین نے یہاں تک کہ ڈی آئی جی سے لے کے کانسٹیبل تک نے جو ہے وہ اپنے سینے پر گولیاں کھائی ہوئی ہیں، اور عموماً دیکھنے میں آتا ہے اور خبروں میں بھی دیکھا جاتا ہے کہ کبھی کسی ڈولفن کو فائر لگتا ہے تو کبھی کسی پولیس اہلکار کو فائر لگتا ہے۔ دو ملزمان کے حوالے سے جس طرح سے بات کی جا رہی ہے، یہ دونوں ملزمان جو ہے وہ سننے میں آیا کہ یہ نشے کے عادی بھی ہیں، یہ نشے کے پیچھے بھی لوگوں کے ساتھ لڑائی جھگڑے کرتے تھے۔ اصل میں جو مین ریزن ہے وہ یہی ہے کہ یہ سارے مل کے آئس پیتے ہیں، اور یہ نشے کی وجہ سے پھر انہوں نے آپس میں لڑائی جھگڑا بھی کیا ہے، اور جو لڑکا مقتول ہے اس میں ابرار، اس نے 125 موٹر سائیکل اس کے بھائی کی وہاں سے اٹھائی، اور یہ نشہ پورا کرنے کے لیے ہر حد تک جاتے ہیں، اور ان کے میں یہ سب سے بڑی جو خرابی ہے نا، یہ مین کرائم کی وجہ یہ ان کا نشہ آئس ہے۔ اور پھر انہوں نے اس سے تکرار کیا کہ آپ نے میرے بھائی کی بائک لیا، تو اس نے کہا میں نے نہیں لی بائک، اس وجہ سے ان کی کا تکرار ہوا، اور اس نے غصے میں آ کے اس کو فائر مار دیا ہے، اس نے عدنان اور ببر نے۔ نشے کے عادی جو نوجوان ہیں، کیونکہ آپ نے تو ہزاروں کی تعداد میں لوگ پکڑے ہیں، کچھ سال پیچھے چلے جائیں تو نشے کے کوئی ایسے اثار لوگوں میں نظر نہیں آتے تھے، خاص کر آئس کے۔ آج کل کی جو نوجوان نسل ہے، جب یہ آئس کا نشہ کر لیتی ہے تو آئس کا نشہ شاید ان کو دلیری دلوا دیتا ہے۔ نہ یہ پولیس پارٹی دیکھتے ہیں، نہ یہ ڈولفن پولیس دیکھتے ہیں، کیونکہ اس سے پہلے بھی جو پولیس مقابلے ہوئے ہیں ان میں زیادہ تر لوگ آئس کے نشے کے عادی نکلے ہیں، اور جو آئس کا نشہ ہوتا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ
جو آپ بھی بچوں کے باپ ہیں, آپ کی ایک فیملی ہے, آپ کا بچہ کس کیٹیگری میں جا رہا ہے؟ آپ کا بچہ رات کو لیٹ آتا, آپ کے بچے کی موٹر سائیکل کی حالت دیکھی جاتی ہے, آپ کے بچے کے بار بار فون آنے اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ ہمارا جو بچہ ہے وہ کسی غلط کیٹیگری میں بیٹھ رہا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ جو نشے کے عادی نوجوان ہیں وہ بڑی تیزی سے تباہی کی طرف جا رہے ہیں, اور خاص کر ان تمام پہلوؤں کو مد نظر رکھتے ہوئے والدین کا بھی حق بنتا ہے کہ اپنے بچوں کو جو ہے وہ ان کے اوپر پوری کڑی نگاہ رکھیں. اس میں میری سبمیشن یہ ہے کہ بچہ جب گھر سے نکلتا ہے تو ماں باپ کو اس کی لک آفٹر کرنی چاہیے کہ وہ ٹائم سے اسکول کالج پہنچا کہ نہیں پہنچا, پھر کس ٹائم سے اسکول کالج سے نکلا ہے, پھر گھر کس ٹائم پہ پہنچا ہے. تو آج کل جو نئی نسل ہے یہ کالجز اسکولوں میں اور یونیورسٹیوں میں یہ نوجوان نسل ساری جو ہے وہ عائش کی طرف چل پڑی ہے, اور یہ بہت بڑی تباہی ہے نئی نسل کی. اور یہ کرائم جو آج کل ہو رہے ہیں یہ اسی وجہ سے ہو رہے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے بچے آئس کا نشہ کر رہے ہیں. آپ بطور پولیس آفیسر بھی ہیں, بچوں کے باپ بھی ہیں, ایز اے پاکستانی بھی ہیں, ایز اے پاکستانی سٹیزن بھی ہیں. میری ٹیلی ویژن سکرین پر آپ کو لاکھوں مائیں بہنیں بچے بوڑھے جوان دیکھ رہے ہیں. آپ بطور پولیس آفیسر, آپ بطور باپ, آپ بطور بڑے بھائی ان ماؤں کو, ان بہنوں کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ میری ان ماؤں بہنوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنے بچوں پہ پوری توجہ دیں. آپ صبح خود بھی اٹھیں, خود نماز پڑھیں, آپ بچوں کو ساتھ نماز پڑھائیں, بچوں کو قرآن پاک کی تلاوت کرنے کی عادت ڈالیں. جب ماں باپ جو کام کرتے ہیں تو بچے کچھ نہ کچھ ان کی کاپی ضرور کرتے ہیں. جب بچوں نے ساری رات جاگنا ہے, نیٹ چلانا ہے, آئس پینی ہے, سارا دن سونا ہے, تو پھر یہ بہت بڑی خرابی ہے معاشرے میں. کیونکہ پھر جب ایسا نشہ کریں گے, پھر جب یہ باہر جاتے ہیں تو ان کے پاس پسٹل بھی آتا ہے, تو یہ نہ تو اسی طرح سے گرائے صاحب جب بچے جو اسلحہ لے کر باہر چلتے ہیں وہ نہ سرکاری افسر کو دیکھتے ہیں نہ وہ پرائیویٹ لوگوں کو دیکھتے ہیں, کیونکہ ان کے دماغ کے اوپر جو ہے وہ نشہ چھایا ہوتا ہے. ملزمان کی طرف چلیں گے ایک بار پھر. جب آپ جائے وقوع پر پہنچے تھے تو وہاں پر لوگ اکٹھے تھے, خون میں لت پت تھی ہر چیز, اور آپ نے جا کے وہاں پر اپنے انالیسس کیا کہ یہاں پر جو گولی لگی ہے شاید یہ ملزم جو ہے وہ بھاگ جانے میں کامیاب ہو جائے گا, لیکن اس کے باوجود بھی آپ نے اس کو گرفتار کیا. ہم نا جب راوی اسپتال پہنچے ہیں تو پھر ہم نے جب بیک ٹریک شروع کیا ہے نا تو ہمیں پتہ چلا کہ یہ علاقہ تھانہ شادرہ نہیں, فیکٹری ایریا تھانہ شیخو پورے کا علاقہ ہے. تو ہم نے جب جا کے وقوع کی تصدیق کی, وہاں پہ فیکٹری ایریا پولیس کو بلایا اور وہاں دیکھا ہم نے کہ یہ ادھر جو مضروب ہے اس کا جو مقتول ہے اس کا بلڈ پڑا ہوا ہے, تو یہ فائر مار کے تو اس کے مرنے کا انتظار کرتے رہے ہیں. اچھا سر, اس کے بعد پھر جب یہ وقوع علاقہ تھانہ فیکٹری ایریا ضلع شیخو پورے کا بن گیا تو 302 کا مقدمہ شادرہ میں درج کیا گیا ہے یا پھر فیکٹری ایریا میں درج کیا؟ یہ 24-20 مقدمہ ہے تھانے فیکٹری ایریا کا, اس کی ایف آئی آر وہاں درج ہوئی ہے. جو ملازم زخمی ہوئی ہے وہ ہمارے علاقے تھانے شادرے کی ایف آئی آر ہے 39-21/23. یعنی کہ آپ اس کی تفتیش کر رہے ہیں. جو 302 کا مقدمہ وہ فیکٹری ایریا میں درج ہے جنہوں نے اپنے دوست کو قتل کیا ہے, اور جو اپنا پولیس ملازم زخمی ہوا ہے وہ علاقہ تھانہ شادرہ ہے, اس کی باقاعدہ طور پر اس کی شناخت پریڈ بھی کروائی گئی ہے. جی, جو اس مقدمے میں 324 میں ان کی شناخت پریڈ کروائی گئی ہے, اور جب یہ ہماری انویسٹیگیشن کمپلیٹ ہو جائے گی پھر ہم ان کو ضلع شیخو پورہ والوں کو ٹرانسفر کر دیں گے. لیکن سننے میں آیا تھا کہ ڈی اے جی انویسٹیگیشن اور اس کے علاوہ ایس پی سٹی انویسٹیگیشن اس کیسز کو لے کے بڑے سیریس تھے, اور باقاعدہ میٹنگز بھی کری جا رہی تھی کہ ملزم کی گرفتاری جو ہے وہ بڑی ضروری ہے. ان کی باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جس طرح سے لوکیٹر کا استعمال کیا گیا, سی ڈی آر کا استعمال کیا گیا, اس کے علاوہ لوکیشن کا استعمال کیا گیا, ڈی اے جی انویسٹیگیشن کی جانب سے جو ان کے دفاتر میں لوازمات پڑے ہوئے ہیں جدید ٹیکنالوجی کے, وہ بھی آپ کو مہیا کیے گئے تھے؟ جی, تمام ٹیکنالوجی ہمیں مہیا تھی. سینئر افسران ہمارے رابطے میں تھے, وہ پیچھے سے ہم جس چیز کی ہمیں ضرورت پڑتی تھی لوکیٹر, اس کے علاوہ جو سی ڈی آرز ہیں وہ ہمیں ان ٹائم ملتی رہی ہیں. تو اس وجہ سے سینئر افسران کی پیچھے ہمیں پش کرنے کی وجہ سے یہ ہم نے اس ٹارگٹ کو جلد از جلد چیز کر لیا. سخت گرمی تھی, باہر دھوپ نکلی ہوئی تھی بہت شدت کی, آپ اپنی فیملی کو تنہا چھوڑ کے ان ملزمان کی گرفتاری کے لیے کہاں کہاں ریڈ کرتے رہے؟ ہم نے ان کو لاہور میں ریڈ کی, ان کے پیچھے گجرانوالے میں, ضلع آفتاب آباد میں, راول پنڈی تک ہم ان کے پیچھے جاتے رہے ہیں,
وہ اللہ تعالیٰ نے ہماری مدد کی ہے اور اللہ پاک نے ہمیں کامیابی دی ہے۔ میرے ساتھ انچارج انویسٹیگیشن ممتاز گرائے موجود تھے جو تھانہ شادرہ میں تعینات ہیں۔ جس طرح سے میں نے بتایا کہ ایک منجے ہوئے پولیس آفیسر ہیں، اس سے پہلے بھی کئی گینگز گرفتار کر کے انہوں نے جیل بھجوائے ہیں۔ جس طرح سے ان کا کہنا تھا کہ بہت سخت گرمی تھی، لیکن ظاہری بات ہے محکمہ پولیس میں جو ڈیوٹی کرتے ہیں وہ ہماری جان مال عزت کی حفاظت کے لیے اپنی فیملی کو تنہا چھوڑ کے گھروں میں آتے ہیں، اور ان ملزمان کی گرفتاری کا ٹاسک باقاعدہ طور پر ڈی ایچ انویسٹیگیشن، ایس ایس پی انویسٹیگیشن اور ایس پی سٹی انویسٹیگیشن نے دیا تھا۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے مختلف جگہوں پر جس طرح سے راول پنڈی، اسلام آباد، گجرانوالہ، حافظ آباد اور لاہور میں جو ہے وہ ریڈ کیے گئے اور باقاعدہ ان کی لوکیشن حاصل کی گئی اور اس کی سی ڈی آر بھی حاصل کی گئی اور ملزمان کو گرفتار کیا گیا۔ دوسرے ملزمان کے حوالے سے تھوڑا سا بتا دیں اس کا نام کیا ہے اور اس کی اس کام میں کتنی کیٹیگری شامل تھی؟ کون سے ملزم؟ یہ جو آپ کے ساتھ ایک ملزم جس نے فائر مارا اس کے ساتھ والا؟ اوکے، اس کا ساتھ والا ملزم علی ولایت ہے، یہ ان کا دوست ہے اور تمام وقوع جات میں یہ ان کے ساتھ رہا ہے، لیکن اس سے فائر چونکہ یہ عدنان اور ببنی پسٹل استعمال کرتا ہے، فائر اسی نے مارے ہیں۔ لیکن یہ 302 میں اس کا ساتھی تو کہلایا جائے گا، ظاہری بات ہے اس نے اس کی ڈیڈ باڈی کو موٹر سائیکل پہ رکھا، ہسپتال لے کے گیا، وہاں چھوڑ کے چلا گیا۔ اگر اس کو کسی بھی چیز کا علم نہ ہوتا تو شاید آپ اس کے متعلق لکھتے کہ اس کو کسی چیز کا علم نہیں تھا۔ جب یہ یہاں سے موٹر سائیکل پر بٹھا کر لے گیا جو ہے وہ زخمی کو ہسپتال جا بسا، تو اس کو بھی خاص کر اگر دیکھا جائے تو اس کا بھی تو گناہ بنتا ہے نا، اس کی بھی تو سزا ہوگی نا۔ آبویسلی یہ ہمرائی ملزم ہے، تمام کرائم میں یہ شامل ہے، اگر اس نے فائر نہیں مارا تو یہ ساتھ تو ہے نا۔ جی بالکل، اگر اس نے فائر نہیں کیا تھا، اس کو قتل نہیں کرنا چاہتے تھے تو یہ بالکل اس کے ساتھ نہ ہوتا۔ جو کہ فائر جو لگا تھا اپنے ہی ان کے دوست کو، آج بھی ایک اسٹوری جو ہم نے کور کی کہ ایک دن میں جو ہے وہ 2 ایسی چیزیں دیکھنے میں آئی۔ ایک تو جو ہے وہ شالیمار کے علاقہ میں بڑے جگری دوست نے فائرنگ کر کے اپنے دوست کو قتل کر دیا۔ دوسرا ملزم ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہیں، ان کی جانب بھی چلیں گے، ان سے بھی بات کریں گے، کیونکہ یہ لوگ آئس کے نشہ کرتے ہیں اور آئس کا نشہ جو ہے وہ دماغ کو سن کر دیتا ہے۔ نشہ کرنے والے بتاتے ہیں کہ جب آئس کا نشہ کر لیا جاتا ہے نہ گھر والوں کی پہچان رہتی ہے نہ باہر والوں کی پہچان رہتی ہے، کیونکہ ان ملزمان نے بھی اسی طرح سے کیا، اپنے دوست کو معمولی تکرار پر نشہ کیا ہوا تھا، پہلے فائرنگ کر کے قتل کیا، اس کے بعد اس کی لاش کو جو ہے وہ مقامی اسپتال میں چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ تاحال ملزمان کی جانب بھی چلیں گے، لیکن ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک کے بعد میرے ساتھ دونوں ملزمان موجود ہیں جو کہ آئس کا نشہ کرتے ہیں اور آئس کے نشے کی خاطر ان کا آپس میں لڑائی جھگڑا ہوا، دیکھتے ہی دیکھتے گولی چلی اور ایک نوجوان موت کے منہ میں چلا گیا۔ اگر ملزمان کے حوالے سے دیکھا جائے تو ملزمان نے جب یہ قتل کیا تھا اس کے بعد جب یہ فرار ہو رہے تھے تو پولیس اہلکار نے ان کو روکنے کا اشارہ کیا موٹر سائیکل پہ، انہوں نے پولیس اہلکار کو بھی فائر مارا جو کہ اس کے سینے پر لگا، جو کہ اس کو مقامی اسپتال علاج معالجہ کے لیے بھیجا گیا۔ ڈاکٹروں کی جانب سے اس کو جو ہے وہ مرہم پٹی کرنے کے بعد فارغ کر دیا گیا تھا۔ ملزم کی جانب چلتے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ ہاں جی، آپ کا نام کیا جی؟ عدنان سر۔ عدنان کہاں رہتے ہو؟ بیگم کوٹ۔ بیگم کوٹ۔ شادی شدہ ہو؟ نہیں سر۔ ماں باپ ہیں؟ جی۔ بہنیں بھی ہیں؟ جی۔ کبھی سوچا ہے کہ یہ وقوع کرنے سے پہلے امی جو ہے وہ جیل کی اس دیوار پہ ہوگی، میں جیل کی اس دیوار کے پیچھے ہوں گا، امی ادھر رو رہی ہوگی تو بیٹا ادھر رو رہا ہوگا؟ جی سر، نہیں سوچا۔ کیوں نہیں سوچا تھا؟ سر اس ٹائم نہیں پتہ لگا۔ ماں باپ نے پیدا کر کے غلطی کی تھی؟ نہیں سر۔ ان کی پرورش میں کوئی غلطی ہو گئی، کوئی خطا ہو گئی تھی، کوئی کمی رہ گئی تھی؟ نہیں سر۔ تو پھر اس طرح کا قدم کیوں اٹھایا؟ سر وہ نشے کی حالت میں لگ ہو گیا۔ نشہ کس نے لگا دیا تمہیں؟ بس خود ہی لگا ہوں سر۔ نہیں، خود ہی کیسے لگا؟ زمین پہ سے مل گیا نشہ؟ کہاں سے لیا تھا؟ سر یہی لوگ بیچتے ہیں ادھر سے لے کے۔ کون بیچتے ہیں؟ کہاں بیچتے ہیں؟ مجھے بھی بتا دو۔ ونڈالے میں سر پلوان بیچتے ہیں، جو ان سے لیا۔ ونڈالے میں پہلوان بیچتے ہیں، علاقہ تھانہ شیخو پورا بنتا ہے، شادرہ بنتا ہے؟ سر ادھر سے لے کے آ کے اپنے گھر میں پیتے تھے، بیٹھک میں بیٹھ۔ پہلی بار کب پیا تھا؟ تقریباً 1 سال پہلے پیا تھا، وہ پہلی مرتبہ۔ آپ کو نہیں پتا کہ جو نشہ کرتے ہیں ان کی موت جلدی ہو جاتی ہے؟ نشہ کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں ان کو معاشرے میں اچھی نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا، نشہ کرنے والوں کی شادیاں بھی نہیں ہوتی، کیونکہ کوئی شریف شہری جو ہے وہ اپنی بچی کا رشتہ بھی اسے نہیں دیتا۔
जी सर, पता था सर। तो फिर ये क्यों कदम उठाया आपने? सर बस आइस पी हुई थी, नहीं पता चला सर। क्यों नहीं पता चला? ये पता था कि मैगजीन के अंदर गोलियां कितनी हैं, ये पता था कि चैम्बर मारना है, ये पता था कि किसी बंदे के सीने पे पिस्टल रखे उसका ट्रिगर दबाना है तो उसकी जान चली जानी है, ये पता था कि उसकी डेड बॉडी को मोटरसाइकिल पे रखना है तो उसकी डेड बॉडी को अस्पताल लेके जाना है। नाजरीन, जिस तरह से ये कह रहा है कि मुझे नहीं पता चला कि मैं नशे में था, नशे में इसने क्या क्या कुछ नहीं किया। नशे में इसने फायर भी मारा, नशे में इसने जो है वो जख्मी को उठाया भी, नशे में अस्पताल भी ले गया। जब नशे में थे तो फिर अस्पताल के दरवाजे का कैसे पता चला? जी सर, लेके क्या हूँ, गलती होगी मुझसे सर। तो फिर ये क्या क्यों कहते हो कि वो नशे में था, पता नहीं चला? नहीं, मैंने भी किया हुआ था ना सर। भाई नशा तो आपने किया हुआ था, आप कहते हैं पता नहीं चला है। जी सर। यही बात है। जी तो फिर जब नशे में आपने फायर मारा है जी, उसको अस्पताल नहीं लगे? लेकर गया हूँ सर। तो वहां क्या हुआ? वहाँ पर हम छोड़ के फरार हो गए सर उधर। क्यों छोड़ के फरार हुए थे? बस फाइल लग गया था, इस वजह से हमने कहा मर ना जाए, हम भाग जाए इधर से। अभी आप कह रहे थे कि मैं नशे में था और मुझे नहीं पता चला वो फायर हो गया, ऐसा ही है? जी तो फिर अगर आप नशे में थे जी। तो फिर आपको अस्पताल की गलियों का कैसे पता चल गया? आपको इमरजेंसी वार्ड का कैसे पता चल गया? बस सर ले गया था वो, जो फाइल लगा उसको उठा के ले गया हम सर उधर। तो फिर ऐसे कहो ना मैं नशे में नहीं था। मैं नशे में नहीं था सर। दीदा दिनिस्ता तौर पे किया फिर? जी सारा मामला क्या था? सर, लग गया फायर उसको मुझसे। लग तो गया फायर, लड़ाई की वजह क्या थी, उसका मामला क्या था, हुआ क्या था? जी, ये मेरी वालदा है सर। चलो आपकी वालदा, मैंने तो आपको पहले कहा है कि आप जैसी जो नालायक औलाद होती है उनकी वालदाएं बेचारी थाने के दरवाजों पे आती हैं। जिस तरह से इसकी वालदा आई है, इसको देख के रोने लगी है, रोने अब ये भी लग गया है। इसका मकसद ये है कि इसकी वालदा इसको बड़ा प्यार करती थी, उस अम्मा को क्यों तड़पाया है? वो चारपाई खाली देख देख के रोती है। ये सर गलती हो गई। माँ बाहर रोती नजर आई है? जी कोई शर्म आई है? जी सर। माँ के आंसू गिरते हो तो जवान औलाद का कलेजा फट जाता है। तेरी माँ तेरे थाने के बाहर आके दरवाजे पे टकरे मार रही हैं, रो रही हैं कि मेरे बच्चे को छोड़ दो। किस तरह छोड़ेंगे? कत्ल का पर्चा है। माँ तुम्हारी दरवाजे के बाहर होती फिरती है, यही माँ कैंप जेल के बाहर जाके ऊंची ऊंची रोएगी, टकरे मारेगी, क्या करोगे फिर? कुछ नहीं सर, मजबूर हूँ कि ये हो गया मुझसे सर, अब भुगतना तो पड़ेगा मुझे। उसकी परवरिश में कौन सी ऐसी कमी रह गई थी जो आपने उसके आंसू निकलवाए हैं? उनकी परवरिश में कोई कमी नहीं थी तो सर। फिर आपने ये कदम क्यों उठाया? बस सर गलती इंसान से हो जाती है, मैंने किया, मैं मान रहा हूँ सर, मुझसे हो गया। वकुआ के दिन क्या हुआ था, कैसे मुलाकात हुई और कहां से पिस्टल लिया, कहां से गोलियां ली और चली कैसे, मुझे पूरी बात बताओ। सर वो कुएं के टाइम वो आया ना जब हमारे घर में, हम कौन आया, उसका नाम क्या है? शेख इब्रार आया था सर। शेख इब्रार, उसको फोन किया था आपने? नहीं सर, खुद ही आया। अच्छा, फिर क्या हुआ? हम अंदर बैठ के आइस पी रहे थे सर, वो भी आ गया अंदर उधर, उसने सर देखा कि अरे सो गए होंगे। घर के अंदर आइस पी रहे थे? जी, बैठक में बैठ के ना उधर से भी कुंडी लगा लेते, छुप के माँ बाप से पीते थे सर। जिस तरह से मुमताज गुराया इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन ने बड़ा अच्छा मैसेज दिया पब्लिकली कि वालिदैन को अपनी जो है वो औलाद के ऊपर कड़ी निगाह रखनी चाहिए। मैं तो यही कहूँगा कि अगर मेरी टेलीविज़न स्क्रीन पर कोई भी माँ, बहन, भाई जो भी है वो शादीशुदा है या गैर शादीशुदा है, अपने भाइयों को, अपने बच्चों को ऐसे खूनी खेल से, चाहे वो हवाई फायरिंग हो, चाहे वो वन विलिंग हो, चाहे वो आइस का नशा हो, आइस का नशा जो है वो आहिस्ता आहिस्ता इंसान को मौत के मुंह में लेके चला जाता है, ताहाल बंदे के बचने के बड़े आसार कम होते हैं। और इसी तरह से इसकी वालदा जो थी वो अभी आगे यहाँ पर रो रही थी और बाकायदा मैंने देखा कि वो बेचारी क्या इशारे कर रही थी। वो कह रही थी मैं आपसे मर जाऊं। क्या कह रही थी? कि आपके ऊपर से मर जाऊं। कहती मैं आप पे कुर्बान जाऊं। जी अभी भी कहती है मैं कुर्बान जाऊं। जी सर, माँ बाप की तो नहीं गलती, हमारी गलती है सर। वो माँ है ना, इसलिए कहती है मैं कुर्बान जाऊं। जी। तुमने माँ को कुछ सिला नहीं दिया? नहीं सर, अभी शर्मिंदा हूँ अल्लाह के घर पे। कितने दिन हो गए पकड़े गए हो? तकरीबन 1 माह हो गया सर। 1 महीना हो गया जी। पकड़े गए? जी घर की 1 महीने से 4 पाई खाली है। जी सर। उस माँ ने जिसने तुझे 9 महीने अपने पेट में रखा है, तुझे पैदा किया, तुझे अपना दूध पिलाया, बड़े खूबसूरत ख्वाब देखे कि मेरा बच्चा अफसर बनेगा, तुझे पढ़ाया लिखाया, तो फिर तूने अपनी माँ की क्या कदर की? अपनी माँ का तूने क्या मुआशरे में नाम रखा? अपने बाप का तूने क्या मुआशरे में नाम रखा कि तू नशे पे लग गया और आखिरकार चलते चलते तुझे सजाए मौत हो जानी है। तेरे माँ बाप ने तड़पना तेरे पीछे।
जो तूने ये कदम उठाया है? फिर शेख इब्रार आया, क्या हुआ? सर उस जब आया था उसको होंडा लेकर, उसने देखा कि अंदर बैठ के सोए तो नहीं हुए, उन्होंने दरवाज़ा खटखटाया है सर। दरवाज़ा हमने खोला, हमारे साथ बैठ के उसने आइस पी है सर। आइस पी कर वो बाहर निकल गए। हमने कहा चलो ठीक है चले गए, हमने कुंडी लगा ली जाते हुए होंडा ले गया सर। बाद में होंडा छोड़कर फिर आ गया। फिर हमने उसे बोला कि तुमने होंडा उठाया हमारा, वो कह रहा मैंने नहीं उठाया सर। उसके दौरान हमारे झगड़ा हुआ है, झगड़े के दौरान मैंने उसको फायर मार दिया सर। फायर कहाँ लगा था से? यहाँ पर सर लगा। सामने दिल पे? नहीं सर, यहाँ पे लगा। तो फिर दोस्ती कितनी देर से थी तुम्हारी? तकरीबन 2 साल हो गए थे सर। 2 साल में इकट्ठे खाए, इकट्ठे पिए, इकट्ठे आए गए, कोई दोस्ती का ख्याल नहीं आया कि चलो यार मेरा दोस्त है मैं फायर ना मारा? सर गलती होगी मुझसे। ये जो साथी मुलजम आपका पकड़ा, इस बेचारे का कसूर क्या है? ये सर मेरे सारा हॉस्पिटल लेकर गया था। ये भी नशा करता है? जी। तुम कितने दोनों जवान हो माशाल्लाह, और अपने काम आप देखो, आप नशा करते हो। ये मेरी टेलीविज़न स्क्रीन पर भी बहुत सारी दुनिया देख रही है कि आप शायद घरों में लोग बातें कर रहे होंगे कितने खूबसूरत जवान हैं लेकिन नशा करते हैं। शादी क्यों नहीं करवाई थी? बस सर नहीं करवाई। इसी वजह से? जी, नशे पे लग गया था, इसी वजह से नहीं करवाई सर। कौन तुम्हें देता अपनी शरीफ बेटी, कौन देता? कौन शरीफ माँ बाप अपनी बेटी का तेरे हाथ में हाथ देता कि ये ले मेरी बेटी को ले जा? जब भी तेरा रिश्ता कहीं आता जाता होगा तो लोग कह देते होंगे कि मोहल्ले में ये तो नशा करता है। जी सर। नशा करने वाले अमूमन देखने में आता है नाजरीन, जिस तरह से लोग नशा करने वाले होते हैं वो आहिस्ता आहिस्ता नशे के साथ साथ नशे को फरोख्त करना भी शुरू कर देते हैं। जिस तरह से नशा करने वालों की मैं बताता चलूँ कि 1000 रुपये की पहले मंशियात लेते हैं, फिर उसके साथ जो है वो 600-700 रुपये की बेच देते हैं, उसके बाद खुद भी जो है वो नशा करना शुरू कर देते हैं। आहिस्ता आहिस्ता फिर 2000 से 5000, 5 से 10,000 का नशा। फिर यही होता है कि खुद अपना नशा भी पूरा कर लेते हैं, जितने पैसों का खरीदा होता है उतने पैसों का ये फरोख्त भी कर देते हैं। आप बेचते भी थे? नहीं सर। दोस्तों को होता है ना, वो यार 2 पुड़ियाँ तो लें जरा, मैं कॉलेज यूनिवर्सिटी जा रहे हैं। नहीं सर, पीता हूँ, बेचता नहीं था। क्योंकि आईजी पंजाब ने बड़ा वाज़ेह मैसेज दिया था कि तलीमी इदारों के गिरदोनवा में खासकर मंशियात फरोशों के खिलाफ ऑपरेशन किया जा रहा है। तो आपके खिलाफ पहले कभी कोई मुकदमा दर्ज नहीं हुआ? नहीं सर, हम बेचते नहीं, पीते थे 1000 मरतबा। कभी पीने वाले जो है वो बेचते भी हैं, जो बेचने वाले होते हैं वो लाजमी पीते भी हैं, क्योंकि ये तो बड़ा सिंपल सा मामला है कि जो किसी की औलाद को ख़राब करता है वो खुद भी ख़राब हो जाता है। इससे पहले कितनी बार पकड़े गए हो? सर 2-3 बार पकड़ा गया, पीने के चक्कर में पकड़ा गया। किस पुलिस ने पकड़ा था? थाना फैक्ट्री ने पकड़ा था 2 मरतबा। वहाँ रहते हो आप? जी। फैक्ट्री के थाने वालों ने आपसे मंशियात बरामद करवाई थी? जी सर, 1 ग्राम निकला था मुझसे। तो फिर क्या बना? वही दबी ढक्कन? नहीं सर, वो उन्होंने कुछ फीस मांगी, दे दो कर। फीस कौन सी, स्कूले गए हुए थे? बस सर वो रिश्वत ली थी? नहीं सर, उन्होंने छोड़ दिया बस। कितने पैसे लिए? भाई आया था, भाई ने छुड़वाया सर मेरे। कितने पैसे दे के? ये नहीं पता सर, मेरे भाई ने। नहीं, आप खुद ही तो कह रहे हो कि उन्होंने थोड़ी जी फीस ली थी, मन छाड़ता। सर वो भाई ने दी थी ना, उसको पता। कितने तकरीबन घर जाके हिसाब होया होगा ना, भाई तेरे ते मैं 4000 ला के आया, मेरे पैसे दे। ये नहीं बताया सर उसने, बड़ा भाई है ना, वो नहीं बताता। वो कहता बस ठीक है, इंसान बन जाइए। बड़े भाई बाप की तरह होते हैं, बाप ने तुम्हें समझाने की बड़ी कोशिश की है लेकिन तू नहीं समझाना। जी सर, अभी इस वजह से तो इसी मुकाम पर खड़ा हूँ, अपनी गलती पे शर्मिंदा हूँ सर। अब जब जेल जाओगे जी। पता नहीं तुमने वापस आना कि नहीं आना, ये तो अल्लाह जानता है या फिर कानून जानता है। तो अगर वापस आ जाते हो क्या ज़िंदगी का प्लान करोगे? सर इंसान बन जाऊँगा, दोबारा ऐसा कोई काम नहीं करूँगा। ये ज़रूरी होता है कि कैंप जेल को देख के बंदा इंसान बनता, उससे पहले नहीं बन सकता? नहीं सर, अब गलती होगी, अल्लाह पाक हमारे पे थोड़ा रहम करेगा तो इंशाल्लाह आगे से नहीं कोई ऐसा। तेरी अम्मी इधर अभी आई है ना बेचारी, मुझे देख के बड़ा दुख हुआ, बड़ा तरस हुआ, क्योंकि वो माँ है। वो माँ भी आई है, दरवाज़ा खोल के इसको इशारा करके गई है कि मैं कुर्बान जाऊँ। माँ बाप जो होते हैं वो अपनी औलाद के ऊपर कुर्बान होते हैं। औलाद जो होती है वो बड़ी बेवफा होती है, चाहे बेटी हो चाहे बेटा हो, किसी न किसी जगह पर जो है वो माँ बाप को दुख दे देते हैं। ये इतना नौजवान था और उसकी वालदा बेचारी थाने शाहदरा में धक्के खाती फिरती है कि मेरे बेटे को छोड़ दें, कोई माइनर जुर्म हो तो पुलिस इसको छोड़ दे। 302 का जुर्म बाकायदा तौर पे इन्होंने किया है और इनको पुलिस ने गिरफ्तार किया और पुलिस एहलकार को सीने पर फायर भी मारा है। जो फायर मारने वाली बात है वो मुझे बताओ कि वो भी नशे में मारा है? नहीं सर, वो भी हमने समझा कि वो मेरे पीछे आ रहे थे, हमने समझा कि वही केस में पकड़ेंगे, इस वजह से लग गया सर। वो डर के ही मारा ना? जी, अंधेरा था, अंधेरे में लग गया सर। अब शनाख्त परेड हो गई है? जी।
انہوں نے شناخت پریڈ کر لی ہے؟ جی سر. اب آگے گھر والے جب ملنے آ رہے ہیں تو کیا جواب دو گے؟ پوچھیں گے نہیں کہ کیا ہوا ہے؟ ملے بھی ہوں گے. وہ نہیں بتایا آپ نے کہ میں نے یہ کام کیا ہے؟ ماں سے معافی مانگی تھی؟ جی سر مانگی معافی, 1 مرتبہ نہیں 1000 مرتبہ مانگی. کتنی بہنیں تمہاری؟ 3 سر. بڑی ہیں چھوٹی ہیں؟ 2 کی شادی ہو گئی, 1 ہی ہے بس. وہ جو جن کی شادی ہوئی ہے وہ ان کے خامند تانے دیں گے نا بہنوں کو تمہاری کہ تمہارا بھائی نشئی ہے, تمہارا بھائی قاتل ہے؟ ان کے گھر خراب ہونے کے آثار ہیں نا, اندیشے ہیں نا. ظاہری بات ہے جب یہ خونی رشتے ہوتے ہیں, اگر کوئی کسی کا بھائی غلط ہے تو اس کی بہنوں کو وہ بھگتنا پڑتا ہے, کسی کی اگر بہن غلط ہے تو اس کے بھائیوں کو بھگتنا پڑتا ہے. ان بیچاریوں کا قصور کیا؟ جو تمہارے گھر میں تمہاری بہنیں ہیں وہ جب جیل میں ملنے تمہیں جائیں گی تو پولیس والے جو جیل انتظامیہ ہے سر سے لے کے پاؤں تک ان کو دیکھیں گی, کیا کریں گے؟ سر وہ نہیں آئیں گی نا میرے, مگر میرے ماں باپ آئیں گے بس. ماں باپ تو آئیں گے, بہنوں کا بھی تو دل ہوتا ہے نا. بہنیں جو اس سے پہلے بھی آپ پکڑے گئے ہو؟ جی سر. تھانے میں؟ ہاں جی, بہنیں نہیں ماری آتی سر. اچھا, تھانوں میں بہنیں نہیں آتی. آپ اس کا مطلب ہے کہ آپ پروفیشنلی جو ہے وہ کرمنلز ہو, کیونکہ آپ عموماً بتاتے ہو کہ میں پکڑا جاتا ہوں تو میری بہنیں نہیں مجھے ملنے 2 مرتبہ پکڑا گیا ہوں, اس کے علاوہ نہیں پکڑا گیا. غلطی انسان سے ہو جاتی ہے سر. یہ 302 والی غلطی ہے؟ جی سر, اب غلطی ہوئی تھی, ابھی میں اس وجہ سے. کوئی جیب تراشی ہوئی ہے؟ نہیں سر. کوئی بکری چوری ہوئی ہے؟ 302 سمجھتے ہو؟ جی سر. 302 تو درخت کے اوپر لکھ دو, وہ سوکھ جاتا ہے, تم کہتے ہو کہ غلطی ہو گئی ہے. جی سر. جن کا بچہ قتل ہوا ہے وہ لوگ چیخیں مار مار کے رو رہے ہیں, ان بیچاروں کو کون دلاسا دے گا جن کا بچہ آپ نے نوجوان قتل کر دیا ہے؟ جی سر. اب کیا جی سر, مجھے بتاؤ پوری بات. جی سر, اللہ پاک ان کو بھی صبر دے گا سر. تم کہتے ہو بڑے غیرت مند بنے ہوئے جی, ساڑیاں پہنا تھانے نہیں آندیاں. ماں تمہاری ابھی تھانے آئی ہوئی تھی. امی تو آئی ہیں سر. وہ امی کیا خاتون نہیں ہے؟ امی کی کوئی عزت نہیں ہے؟ امی کے سر پہ دوپٹہ نہیں ہے؟ امی کی معاشرے میں عزت نہیں ہے؟ بولو. سر ہے, میری ماں ہے سر, مہربانی. ماں آئی ہوئی ہے تھانے؟ جی مہربانی کریں. کیا مجبوری اس کی؟ میری وجہ سے آئے ہیں سر. تو بہنیں کس کی وجہ سے آئیں گی؟ بہنیں نہیں آتی نا سر. میں کہتا ہوں وہ بھی تو عورتیں ہیں نا. وہ اپنے گھر والی ہیں نا, اس وجہ سے. اپنے گھر والی تو ہیں, ان کے دل میں آپ کے لیے پیار نہیں ہے سر. وہ دکھ درد نہیں کرتی ہوں گی؟ وہ روتی نہیں ہے. جب ماں ٹیلی فون کر کے بیٹی کو بتاتی ہوگی میں گئی تھی تو وہاں پہ جو ہے وہ انٹرویو ہو رہے تھے, ٹیلی ویژن چینل والے آئے ہوئے تھے, اس کا انٹرویو کر رہے تھے, بہنیں دھارے مار مار کے نہیں روئیں گی؟ جی رو رہی ہوں. بہنوں کو جتنا دکھ ہوتا ہے نا بھائیوں کا, کسی کو نہیں ہوتا. جی سر, اسی طرح ہی. ابھی ماں آگے گئی ہے, تجھے اشارہ کر کے گئی ہے میں صدقے جاواں کہہ کے گئی ہے, جی. تو تمہیں شرم آئی ہے تھوڑی بہت؟ جی سر آئیے. اگر تمہیں اپنی ماں سے اتنا پیار تھا تو اپنی ماں کے سر کے اوپر ہاتھ رکھ کے قسم کھا لیتا کہ تو میرا کعبہ ہے, تو میری جنت ہے, میں تیری قسم کھاتا ہوں کہ آج کے بعد میں نشہ نہیں کروں گا, تو نشہ چھوڑ دیتا. نہیں سر, آج کے بعد کتنی بار کھائی ہوں گی؟ کبھی نہیں کھائی. آج اس بار نہیں کروں گا سر. آئندہ کے بعد کوئی ایسی نشہ بھی نہیں کروں گا, نہ کوئی ایسا کام ہوگا. میرے ساتھ تھا یہ ملزم, جبکہ اس کا کہنا تھا کہ دوبارہ ایسا میں کوئی کام نہیں کروں گا جس کی وجہ سے میں کوئی جو ہے وہ اپنے والدین کو ان کے دل پر ٹھیس پہنچاؤں. تاحال دوسرے ملزم کی جانب بھی چلیں گے, لیکن ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بریک کے بعد میرے ساتھ دوسرا ملزم موجود ہے, اس کی جانب چلتے ہیں, جو کہ اس قتل میں مرکزی ملزم کے ساتھ موٹر سائیکل پہ تھا. آپ کا نام کیا ہے؟ جی علی ولایت. علی وڑیچ؟ علی ولایت, ولد ولایت. علی ولایت. جی. علی ولایت کیا کام کرتے ہو؟ میں سر آتا مارکیٹ کپڑے کا کام کرتا ہوں. کپڑے کا کام کرتے ہو. یہ نشہ کب سے کینا شروع کیا ہوا ہے؟ سر یہ تھوڑی دیر ہوئی ہے, 5 منٹ ہوئے نا؟ 5-6 ماہ ہوئے. 5-6 مہینے ہوئے ہیں. وہ کہتا ہے مجھے سال ہوا ہے. جی. کیا تسکین ملتی ہے اس نشے کے اندر؟ نہ تمہیں ماں نظر آتی ہے, نہ تمہیں بہن نظر آتی ہے, نہ تمہیں بھائی نظر آتا ہے, نہ تمہیں پولیس نظر آتی ہے, اور نہ ہی تمہیں معاشرے میں شریف شہری نظر آتا ہے. سر میں تو آتا مارکیٹ کام کرتا ہوں. میں نے کام کی بات نہیں کی, کام ساری دنیا کرتی ہے تو روٹی کھاتی ہے, میں تو نشے کی بات کر رہا ہوں. جی. نشہ کو کبھی کبھار جب ٹائم مل جائے تو کر لیتے ہیں. ضروری ہے کرنا؟ نہیں ضروری نہیں ہے. بس ماں باپ ہیں گھر پہ؟ جی. وہ بھی آئے ہوں گے نا؟ جی. لیکن شرم نہیں آئی تمہیں نا؟ جی ہے شرم, لیکن پھر شرم ہوتی تو میں نے تو پہلے کہا ہے کہ ماں کو سامنے بٹھا کے اس کے پیروں میں سر رکھ کے قسم کھا لیتا کہ ماں آج تو بات تیری قسم نشہ نہیں کرنا.
बस वही ना गलती हो गई है कि नशे के दौरान जो ये हादसा हुआ है तुमने इसको नशा लगाया या इसने तुम्हें लगाया? नहीं, हमने एक दूसरे को नहीं लगाया। तीसरा कौन था फिर? ये मुझे इल्म नहीं है, पहले ही कभी कभार इसने पिया होगा तो आदि मतलब आदत हो गई होगी। किसी ने काश्ते लवाया होना ना कि ला तो सही जरा। नहीं, मुझे इल्म नहीं है इसका किसने लगवाया। तो फिर याद ही नहीं है कि मुझे नशा किसने लगवाया? नहीं, अपनी बात मैं कर रहा हूँ, इसका कह रहा हूँ कि ये मुझे नहीं, तुम्हारी बात ही कर रहा हूँ मैं। जी, मैंने दोस्त से पी थी। कौन सा दोस्त दोस्त है? कौन सा दोस्त? मोहल्लेदार है, कजन है, रिश्तेदार है? अजीम। अच्छा जी तो फिर मुझे ये बताओ, जिस दिन ये वकूआ हुआ उस दिन आप किधर थे? सर, मैं उधर मौके पे मौजूद था। इसने आपको फोन करके बुलाया था या आप खुद गए? मैं अचानक जब ये आए हैं ना बाइक पे तो मैं मिला उनके साथ, मेरा सलाम तो हुई है, फिर ये चले गए घर। तो थोड़ी देर बाद मैं वापस आ गया हूँ, मैं भी बैठ गया उनके साथ। तो पता चलता कि बाइक चोरी हो गई है, वो बाइक ले गया शेख इब्रार। तो हम उसके पीछे जाते भाई हैं। वो तो आपका तीसरा साथी था, वो भी नशा करता था। नहीं सर, शेख इब्रार ने कौन सा चोरी की थी? साथी नहीं था, वो कभी कभार मिलने आ जाता था। जानते थे उसे? मैं जानता था थोड़ा। साथी किसे कहते हैं? हमारा साथी, मेरा साथी नहीं था। इसका तो था ना? कभी कभार इसके पास आता था नशे की हालत में। तो फिर जब पता भी है कि एक बंदा मोटरसाइकिल ले गया तो फिर आपने कहा जी वो चोरी करके ले गया है, वो कौन सा कोई गैर था? वो भी आपका साथी था, आपके साथ नशा करता था। कभी आपके पास ज्यादा होता था तो आप उसको करवा देते थे, उसके पास ज्यादा होता था तो आप कर लेते थे। सर, जब बाइक चोरी हुई है ना, हम उसको ढूंढने लग पड़े हैं। तो अब एक दुकानदार ने गवाही दी है कि ये लड़का बाइक लेके गया, क्योंकि इसने बाइक लेके जाने के बाद ना थोड़ी देर बाद वापस आ गया कि मैं साबित करूं कि मैं बाइक नहीं लेके आपकी सफाई देने के लिए आया। जब इसकी और उसकी लड़ाई हो रही थी जी तुमने फिर उसे क्यों कहा कि मोटरसाइकिल क्यों लगे हैं? जी, मैंने पूछा उसे बाइक दे दो वापस। इसका साथी था ना, तो इसलिए पूछा। मैंने तो यही कहा कि यार इनका मामला ख़त्म हो जाए, कि बात आगे तक ना जाए। फिर क्या हुआ था? बस वो अचानक लड़ाई के दौरान उसने बाइक से वेपन छीनने की कोशिश की है, वो उसको फाइल लग गया। अच्छा, इससे पहले भी कभी वेपन देखा आपने? नहीं, फिर उस दिन ही देखा था? उसी दिन देखा। मैं तो सर रात मार्केट काम करता हूँ, मेरा तो काम तो सारी दुनिया कर दी। मैं तेन कदों कहना काम ना कर, मैं तो कतल की गल कर रहा। बता रहा हूँ आपको कि वेपन इसके पास भी नहीं होता। उस दिन मैंने अचानक देखा इनके पास। अगर तुम्हें अपने काम से इतनी मोहब्बत, इतनी वफादारी, तो अपने बहन भाई माँ बाप से इतनी वफादारी होती तो तू नशा ही ना करता। जी जी बिल्कुल, बस वो अचानक सिलसिला बन गया। फिर उसके बाद जब इसने गोली मार दी फिर क्या किया तुमने? फिर हम मैं सिर्फ तुम्हारा किरदार पूछ रहा हूँ कि इस सारे वकूवे में तुम्हारा किरदार क्या था? सर, मेरा किरदार यही है कि जब इसको गोली लगी है ना उसको, तो हम घबरा गए थे। मैंने उसे पकड़ा, एक दो लड़कों ने कहा कि यार इसको हॉस्पिटल ले जाओ। मैंने इसको पकड़ के बाइक, यानी कि गोली लगने की वारदात जो थी वो लोगों ने भी देखी? जी जी, लोगों ने देखी, 2-4 लोग खड़े हुए। फिर क्या किया? फिर बाइक पे बिठा के इसको हम हॉस्पिटल छोड़ के आए हैं, रावी हॉस्पिटल। अच्छा, छोड़ के किधर गए? छोड़ के वापस आ गए। वापस किधर गए? मैं घर चला गया। अच्छा, घबरा आ गया था। अम्मा से बात की, उन्होंने कहा तूने कहीं भी नहीं जाना। वापसी आते हुए या उस जख्मी को ले जाते हुए एक बार भी आपने इससे नहीं कहा कि यार तू चंगा नहीं किया? जी जी, मैंने समझाया इसे। इससे भी अचानक गलती से लगा कि मतलब नशे के दौरान इंसान को नहीं इल्म होता कि वो किस कैफियत में, वो बस नहीं कंट्रोल कर सकता। कहाँ रहते हो आप? मैं यूसुफ पार्क। अच्छा, जब आप वकूआ करके घर चले गए सीधा यूसुफ पार्क जी, जाके सो गए? नहीं, नशा किया था उस दिन के नहीं? मैंने सर सिर्फ थोड़ा सा किया। थोड़ा सा किया था? मतलब मैं आदी नहीं हूँ, कभी कभार टाइम मिल जाए तो कर लेता हूँ, आदत नहीं है इतनी। अच्छा, आदी नहीं है? गवाही देंगे इस बात की, क्योंकि उनको इल्म है। मैं काम पे होता हूँ वाला साहब के साथ, आजम मार्केट। मैंने जब से मैट्रिक क्लियर किया उसके बाद मैं पढ़ाई की है बस वो। अच्छा, मुझे ये बताओ कि फिर उसके बाद आप घर चले गए, घर जाके आपने अपने किसी अजीज को, रिश्तेदार को, किसी बहन भाई को बताया? जी, अपनी अम्मा को बताया। क्या बताया? उन्होंने कहा कि तो बाहर नहीं जाना। मेरा मोबाइल छीन लिया, उन्होंने नंबर ऑफ कर दिए। ठीक है, तो मुझे उन्होंने कहा तूने किसी से रब्ता नहीं करना। मैं फिर घर ही रहा हूँ। मुझे 3 दिन बाद CIA पकड़ के ले गई है। हालांकि 2 दिन पहले मेरे भाई ने बात की थी CIA उधर फैक्ट्री एरिया। उन्होंने कहा था तुम्हारा FIR में नाम आया तो वो हम मामला हल करेंगे जाके। मैंने जाना था उसी दिन ही, लेकिन मैं 4 बजे आए हैं, वो मुझे पकड़ के ले गए हैं। हमने शाम का प्लान बनाया था, मेरे मामू से बात हुई थी। उन्होंने कहा चलो हम इकट्ठे होकर चलेंगे, कि जो वकूआ तुमने बता देना उधर जाके। मैंने अच्छा, यानी कि पहले प्रोग्राम बना कि हम लोग थाने पेश हो जाते हैं, फिर बाद में प्रोग्राम बना गया था बड़ा वकूआ में पता नहीं की बनेगा। घबरा गए थे ना, इसीलिए कि जब पहली बार हुआ है, मैं इल्म ही नहीं था कि क्या मामला है। तो बेटा, कत्ल पहली बार ही होता है। दूसरी बात तो ना जेल वाले इस काबिल छोड़ते हैं, ना थाने वाले इस काबिल छोड़ते हैं कि तू को बंदा मारने के काबिल रह जाए। जी जी, बस वो उन्होंने बताया कि तू जो भी हो गया ना बस तू बता दे उनको सीधा जाके। मैंने कहा ठीक है। वो बस अचानक आ गए फिर। अच्छा, मुझे बताओ, जब पुलिस वाले को फायर मारा ये साथ? नहीं सर, ये साथ नहीं था सर। अच्छा, इसने बताया था तुम्हें कि मैंने पुलिस वाले को गोली मार दी है? जी नहीं।
इसने ये भी नहीं बताया? नहीं, सिर्फ आपको ये बताता था फोन करके कि आ जाओ, नशा आ गया तो कर लेंगे। वो कभी कभार काम से वापस आके बैठ जाता था मैं इनके पास। इसका घर किधर है, तेरा घर किधर है? जी, हम पहले इकट्ठे ही रहे हैं ना यूसुफ पार्क में, ये भी रह के गए हैं उधर, फिर छोड़ गए हैं, फिर मियाँ कॉलोनी चले गए हैं उधर, मतलब थोड़ा फासला, ज़्यादा नहीं। मेरे साथ दोनों मुल्जमान थे जो नशे के आदी थे। इनका जो तीसरा साथी कत्ल हुआ है वो भी नशे का आदी था और बाकायदा तौर पर मुल्जमान ने शादरा पुलिस इन्वेस्टिगेशन के आगे इतराफ़ जुर्म भी किया है कि पुलिस एहलकार को डर के मारे गोली मारी, क्योंकि जो पहले 302 का वकूआ किया था उसी में डर गए थे कि शायद पुलिस हमें गिरफ्तार करने के लिए आ रही है। और पहले जो मोटरसाइकिल की लड़ाई झगड़ा हुआ था उस वक्त भी नशा किया हुआ था और फायर मारकर जो है अपने साथी को कत्ल किया, फिर उसके बाद वहाँ से फरार हुए। तो पुलिस ने जब इनको पकड़ने की कोशिश की तो मुलज़िम ने फायर करके पुलिस एहलकार को भी जख्मी कर दिया था। मजीद लोगों से भी जो है वो बात करेंगे, ताहाल जो है वो एक ब्रेक के बाद मिलते हैं, क्योंकि नशे का ये मामला है। नशे में बहुत सारे लोग जो है वो अपने घर बाहर सब मामलात सारे रिश्तेदारी भूल जाते हैं। मजीद शरीफ शहरियों से भी बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक के बाद मैं उस खातून के साथ मौजूद हूँ जिसका लख्ते जिगर पकड़ा हुआ है 302 कत्ल में। क्या वजह है, बच्चे को कितनी मन्नतों मुरादों से मांगा, आखिर वो नशे में मुब्तला हो गया। अम्मा जी तुहाड़ा नाम की है? पुत मैं नाम नहीं दसना अपना। अच्छा चलो नाम ना दसो। अच्छा मैं दसो तुसी कित्थे रहंदे हो? मेरे बच्चे नूं किसी ने नशे ते लाता है। मैं बड़ी गरीब आ, किराए ते रहनी है मैं। मेरे बच्चे नूं किसी ने नशे ते लाता। पुत जे अगर कोई गलती हो गई ते माफ कर दियो। पुलिस वाले ने नहीं मारिया तुसी तुसी मेरी मां हो, कोई गल नहीं। मैनूं ये दसो ਤੁਹਾਡਾ ਬੱਚਾ ਤੁਸੀਂ ਬੜੀਆਂ ਮੰਨਤਾਂ ਮੁਰਾਦਾਂ ਨਾਲ ਮੰਗਿਆ ਜੀ? मेहनत कर करके पालिया मैं, खुदा गवाए मेहनत कर करके पालिया मैं अपना बच्चा। ਫਿਰ ਕਿਹੜਾ ਮਨੂਸ ਦਿਨ ਸੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਨਸ਼ਾ ਲੱਗ ਗਿਆ? पता नहीं बड़े केड़े अंतरे ने मेरे बच्चे नूं नशा लाता। मेरा बच्चा काम ते जांदा सी, इस तरह दा नहीं सीगा मेरा पुत्र। अल्लाह ते अल्लाह दा रसूल गवाए। ਤੁਹਾਡੀ ਮਮਤਾ ਹੁਣ ਤੜਪ ਰਹੀ ਹੈ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ मैं ਨੂੰ? मगर नहीं मैं मर जा, मेरे बच्चे नूं कुछ ना होवे। हाँ पुत हकी सच्ची। ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕਿ ਬੇਟਾ ਤੂੰ ਨਸ਼ਾ ਕਰਨਾ ਵੇ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਲੜਨਾ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੜਦਾ। ਇਹ ਕੰਮ ਤੇ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, ਕੰਮ ਤੋਂ ਸਿੱਧਾ ਘਰ ਆਂਦਾ ਸੀ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਪੁੱਤ ਕਿਹੜੇ ਅੰਤਰੇ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਨਸ਼ੇ ਤੇ ਲਾਤਾ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਬਸ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਕਮਲਾ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਪੈਰ ਨਹੀਂ ਤੇ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਵੇ ਨਸ਼ਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਪੁੱਤ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਕੋ 3-4 ਮਹੀਨੇ ਜਾਂ 6 ਸਾਲ 6 ਮਹੀਨੇ। ਅੰਮਾ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਬੈਠਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਕੇ ਤੁਹਾਡਾ ਬੇਟਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਨਸ਼ਾ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ? ਪੁੱਤ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੁੱਤ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਪੁੱਤ ਵੇ। ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਦੱਸਣ ਦੇ ਉਂਝ ਹੀ ਦੱਸ ਦਿਓ। ਹਾਂ ਤੇ ਪੁੱਤ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤ ਨਸ਼ਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ, ਸਾਰਾ ਮੱਲਾ ਗਵਾਏ। ਮਾਂ ਜੀ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਵਾਂ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਨਸ਼ਈਆਂ ਨਾਲ ਫਿਰਨਾ ਵਾ, ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਚੋਰਾਂ ਡਾਕੂਆਂ ਨਾਲ ਫਿਰਨਾ, ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਫਿਰਨਾ, ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਫਿਰਨਾ ਵਾ। ਆਇਆ ਮੈਂ ਉਹੋ ਜਿਹਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬਣ ਗਿਆ, ਨਸ਼ਾ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਲਾਇਆ ਨਾ। ਹਾਂ ਪੁੱਤ ਮੇਰਾ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਸੁੱਕੇ ਤੀਲਾ ਪੁੱਤ, ਇੰਨਾ ਜਿੰਨਾ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੀ ਆ। ਤੇ ਪੁੱਤ ਜੇ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ ਤਾਂ ਖੁਦਾ ਵਾਸਤੇ ਮਾਫ। ਮਾਂ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ ਦੱਸੋ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇਹ ਨਸ਼ਾ ਕਰਦਾ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਇਹਨੂੰ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਆਪਣੇ ਘਰ 'ਚ ਕਿ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਖਾਵੰਦ ਨੇ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮਨਾ ਕਦੀ ਕੀਤਾ? 2 ਅਟੈਕ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਮੇਰੇ ਮੀਆਂ ਨੂੰ, ਮੇਰੇ ਮੀਆਂ ਨੂੰ 2 ਅਟੈਕ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਆ ਮੈਂ ਸ਼ੂਗਰ ਦੀ ਮਰੀਜ਼ ਆ, ਕਿਰਾਏ ਤੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਗਰੀਬ ਆ ਪੁੱਤਰਾ। ਇਹਨੇ ਪਿਸਤੌਲ ਕਿੱਥੋਂ ਲੈ ਲਿਆ? ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪੁੱਤ ਪਤਾ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਮੁੰਡਾ ਮਰਿਆ ਨਾ ਉਹ ਡਕੇੜ ਸੀ। ਅੰਮਾ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਮੁੰਡਾ ਨਸ਼ਾ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਮੁੰਡੇ ਕੋਲ ਪਿਸਤੌਲ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ? ਆਖਿਰਕਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮੁੰਡਾ ਹੁਣ ਮੌਤ ਦੇ ਮੂੰਹ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਅੱਲਾ ਨਾ ਕਰੇ ਪੁੱਤ, ਮੈਂ ਤੇ ਬੜੇ ਵਕਤਾਂ ਨਾਲ ਪਾਲਿਆ। ਮੈਂ ਮਾਂ ਜੀ ਇਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿਣ ਡਿਆ, ਮੈਂ ਉਹਨੇ 302 ਕੀਤੀ ਏ। ਪੁੱਤ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਜਿਹੜਾ ਮੁੰਡਾ ਮਰਿਆ ਨਾ ਡਕੇਟ ਹੀ ਗਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ। मैं कहना बहुत बड़ा डाकू है, मरने वाला भी नाजरीन वो डाकू था, रिकॉर्ड याफ्ता था, जिसको जो है वो गोली मारी, उसके बाद वो नशा करने लग गया। नशा करने के बाद इनके साथ उसके ताल्लुकात बढ़ गए और इन्होंने नशे की खातिर गोली मार दी। अम्मा जी ਉਹਦੇ ਚੋਰੀਆਂ ਡਾਕਿਆਂ ਦੇ ਪਰਚੇ ਹੋਣਗੇ ਲੇਕਿਨ ਇਨਸਾਨੀ ਖੂਨ ਹੋਇਆ। ਹਾਂ ਹੋਇਆ ਪੁੱਤਰ, ਹੋਇਆ। ਮੈਂ ਮੰਨਨੀ ਆ ਜੇ ਪੁੱਤੇ ਨੇ ਨਸ਼ੇ ਦੀ ਹਾਲਤ 'ਚ ਗਲਤੀ ਕਰਦੀ ਤੇ ਮਾਫ ਕਰ ਦਿਓ। ਮਾਂ ਜੀ 302 'ਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇਣ ਕਤਲ 'ਚ? ਤੇ ਖੁਦਾ ਹੈ, ਥੱਲੇ ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਬਸ। ਮਾਂ ਜੀ ਮੈਂ ਤੇ ਜੋ ਇਨਸਾਫ ਹੁੰਦਾ ਵੇ ਮੈਂ ਤੇ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੇ ਜੋ ਇਹਨੇ ਜੁਰਮ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਤੇ ਉਹਦੇ ਮੁਤਲਕ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਪੁੱਤਰਾ, ਬਾਕੀ ਉੱਤੇ ਖੁਦਾ ਦੇ ਥੱਲੇ ਤੁਸੀਂ। ਮੈਂ ਤੇ ਪੁੱਤੇ ਨੇ ਜੋਗੀ ਨਹੀਂ, ਖੁਦਾ ਗਵਾਏ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਇਹਨੇ ਜੋਗੀ।
ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਬੱਚਾ ਛੁਡਾ ਸਕਾਂ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਰੋਟੀਆਂ ਹੀ ਮੁਤਾਜ, ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ 2 ਅਟੈਕ, ਮੈਂ ਸ਼ੂਗਰ ਦੀ ਮਰੀਜ਼ ਹਾਂ। ਤੁਹਾਡੇ ਹੋਰ ਵੀ ਬੱਚੇ ਨੇ? ਹਾਂ ਬੁੱਧਵੇ, ਕਿੰਨੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਕਿੰਨੇ ਬੇਟੇ ਨੇ? ਮੇਰੇ ਪੁੱਤ ਬਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਜਿੱਡੀ ਕਿ ਮੈਂ ਦੁਖੀ ਹਾਂ। ਬੱਚੇ ਮੇਰੇ ਮਿਹਨਤ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਦੇ ਸੀ ਤੇ ਪੁੱਤ ਇਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ, ਇਹ ਮਸਲੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਵੀ ਇਹ ਕੰਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਨਸ਼ੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਹੋ ਵੀ ਗਿਆ ਤੇ ਮਾਫ ਕਰ ਦਿਓ, ਬਸ ਇਹ ਕਰਨੀ ਹੈ ਬਦਲਾ। ਮਾਫ ਤੇ ਅੰਮਾ ਜੀ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਰਟ ਨੇ ਕਰਨਾ, ਮਾਫ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਵੇ ਕਾਨੂੰਨ ਨੇ ਮੈਂ ਕਰਨਾ। ਬੜੀ ਗਰੀਬ ਹਾਂ ਪੁੱਤਰਾ, ਮੈਂ ਬੜੀ ਖੁਦਾ ਗਵਾਹ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਇਹਦੇ ਕਿੰਨੇ ਪਿੱਛੇ ਪੈਸਾ ਲਾਉਣ ਜੋਗੀ। ਅਸੀਂ ਰੋਟੀਆਂ ਹੀ ਮੁਤਾਜ, ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ। ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਲੋ ਕੇ ਤੇ ਰੋ ਰਹੇ ਸੀ। ਹਾਂ ਬਦਵੇ, ਮਾਂ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਮਾਂ ਤੇ ਮਾਂ ਹੈ ਨਾ। ਮੈਂ ਤੇ ਬੜੇ ਵਕਤਾਂ ਨਾਲ ਪਾਲੇ ਨੇ, ਮਿਹਨਤਾਂ ਕਰਕੇ ਧੱਕੇ ਖਾ ਕੇ। माँ का कोई नेमुल बदल नहीं है। ये वो माँ है जो तड़प रही है, ये वो माँ है जो बिल बिला रही है, ये वो माँ है जो अपने लखते जिगर की खातिर थाने शादरे में आई है, और ये वो माँ है जो अपने बच्चे की चारपाई खाली देकर धाड़े मार मार कर रोती है, और ये वो माँ है जो रात की रोटी पका लेती है लेकिन खाने वाला कोई नहीं आता। ऐसा होता है? हाँ जी, हकी सच्ची। फिर रोटी लड़के रात पकाइया, दिने नहीं, दिने पकाइया रात नहीं। मैंने मोहल्ले वाले ने राशन ला के अल्लाह ते अल्लाह दा रसूल गवाही पुत्रा, बस ऐसे बात के मैं तेनू। मुलजमान के हवाले से फिर अगर बात की जाए तो मुलजमान ने इंसानी खून किया है। बाकायदा तौर पर 302 में पुलिस ने इनको गिरफ्तार किया है, और गिरफ्तार करने के बाद बर्रिमांड है इस वक्त। और दोनों मुलजमान जो है वो नशे के आदी हैं। जिस तरह से शहर लाहौर में बल्कि पूरे पाकिस्तान में जो है वो नशे के आदी जो हैं वो नशे के आदी जो है वो ना घर वालों की रिस्पेक्ट करते हैं, ना मुआशरे में किसी की रिस्पेक्ट करते हैं। अम्मा जी का कहना है कि मेरे बेटे ने सिर्फ डर के मारे जो है वो। आप मुझे बताएं कि आपके बेटे ने पुलिस वाले को भी गोली मारी है? नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं। मेरा लेकिन आपका बेटा मुझे कहता मैंने मारी है। पुत्र डर दी बात, मार दी बात मान गया। हाँ बदल हकी सच्ची, मैं कलमा पढ़ के। इसकी वालदा कह रही है मुलजिम की कि मेरे बच्चे को जो है वो सिर्फ मार के बारे जो है वो डराया गया है। वो इस बात से मान गया है कि मैंने पुलिस एहलकार पर भी फायरिंग की है, लेकिन इसकी वालदा कह रही है कि पुलिस एहलकार को जो है वो गोली इसने नहीं मारी। मजीद तफ्तीश इनकी जारी है। आइंदा प्रोग्राम रोजनामचा देखने के लिए अपने जो मेज़बान वसीम साबिर को इजाज़त दीजिए, और सेम वक्त सेम टाइम आपसे फिर इंशाल्लाह मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।